बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मिसेस खान और आप देख रहे हैं इन्फो जस्ट इन्फो। अल्लाह ताला के एक बहुत ही खूबसूरत नाम जो कि इसमें आज़म की तासीर भी रखता है, उसके बारे में आज हम बात करेंगे और आपको उससे मुतल्लिक बहुत सारे फ़वाइद और वज़ाइफ बयान करेंगे। अल्लाहुस समद कुरान पाक में एक मर्तबा आया है, यानी कि या समद या अल समद जो अल्लाह का प्यारा नाम है, ये कुरान पाक में एक बार ही यूज़ हुआ है और इस नाम का मतलब है सबसे बेनियाज़। क्योंकि अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो सबसे बेनियाज़ है, वो किसी की भी मोहताज नहीं है और ये सिर्फ़ अल्लाह की ही हो सकती है। इस नाम के अदद 134 हैं। जो शख्स इस नाम को बकसरत पढ़ता है तो उसके पढ़ते के साथ ही उसके पास फ़ौरन फ़रिश्ते आ जाते हैं जो कि उसकी दुआएं अर्श इलाही पर ले जाते हैं। जो शख्स हुब्बे इलाही, उम्र में बरकत, रिस्क में, इल्म में, औलाद में, सेहत में, सुकून में, माल व दौलत में, रहमतों में, फैज़ व करम में, नेमतों में, बरकतों में इजाफ़ा चाहता हो, वो इस नाम का विर्द बकसरत करे, क्योंकि ये नाम इसमें आज़म की तासीर रखता है। और जब इंसान इस नाम को बकसरत पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसकी तरफ मुतवज्जा हो जाते हैं और उसे बहुत सी मुश्किलात और परेशानियों से निजात मिल जाती है। अगर कोई दुश्मन बहुत ज़्यादा तंग करता हो या आपको जॉब के दौरान कोई शख्स ऐसा है जो परेशान करता है और आपको काम की जगह में रुकावट और तकलीफ़ें पैदा करता है, तो आधी रात को तहज्जुद के वक्त आपने करना यह है कि तहज्जुद की नमाज़ पढ़ें और फिर खुले आसमान के नीचे बैठकर 750 मरतबा अल्लाहुस समद पढ़ें, अव्वल आखिर 11 दुरूद शरीफ के साथ, और हाथ बुलंद करके दुआ करें। और अगर कोई शख्स आपको शर पहुंचा रहा है, तकलीफ़ देता है, तो उसके नाम लेकर दुआ करें, तो इंशाअल्लाह अल्लाह या तो उसको हिदायत देगा या फिर उसके किए की उसको सज़ा मिलेगी और आपको परेशानियों और मुश्किलों से निजात मिल जाएगी। अगर बहुत सख्त किस्म की मुश्किल हो, कर्ज़ हो, मुश्किलात और परेशानियाँ इस कदर हों कि इंसान को निकलने का रास्ता ना मिल रहा हो, तो 9 चंदी इतवार को बाद नमाज इशा अल्लाहुस समद तन्हाई में बैठकर 5000 मरतबा पढ़ना है, अव्वल आखिर 11 मरतबा दरूद शरीफ के साथ, और उसके बाद अलमदद या अल्लाहु बेहुरमती मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 21 मरतबा पढ़ें और अल्लाह ताला से अपने जायज़ मकसद के लिए या उस मुश्किल के दूर होने के लिए दुआ करें। 7 दिन ये मुसलसल वजीफ़ा करें। इंशाअल्लाह जैसी भी सख्त मुश्किल हो, कर्ज़ हो, परेशानी हो, वो दूर हो जाएगी और आपका काम आसान हो जाएगा। अगर आप इसका विर्द मुसलसल करते हैं तो आपकी हर दुआ कबूल होती है, आपकी ज़रूरियात अल्लाह ताला ख़ुद पूरी करता है, आपकी मुश्किलात दूर करता है, रिस्क और इज़्ज़त में इजाफ़ा होता है। और अगर 1000 मरतबा आप इसको रोज़ाना पढ़ते हैं तो आपकी तमाम जायज़ हाजात जो हैं वो पूरी हो जाती हैं। तहज्जुद के वक्त आपने करना यह है कि 2 रकत नमाज तहज्जुद पढ़नी है और उसके बाद 125 मरतबा अल्लाहुस समद अव्वल आखिर 1 मरतबा दरूद शरीफ के साथ पढ़ें और फिर दुआ करें। तो इसकी बरकत से आपकी हर दुआ कबूल होगी, हर अमल भी कबूल होगा, आप मुस्तजाबुद दवात बन जाएंगे और आपकी मुश्किलात जो हैं वो दूर हो जाएंगी। अगर आप रिस्क में इजाफ़ा चाहते हैं तो 1100 मरतबा या समदो पढ़ें, अव्वल आखिर 3 मरतबा दरूद शरीफ के साथ। चंद दिन में ही आपके रिस्क में वुसअत और इजाफ़ा हो जाएगा। और जॉब हासिल करने के लिए आपने बाद नमाज इशा तन्हाई में बैठकर 1000 मरतबा या समदो पढ़ना है, अव्वल आखिर 7 मरतबा दरूद शरीफ के साथ, और दुआ करनी है। तो 40 दिन के अंदर ही अल्लाह ताला आपको बेहतरीन रोज़गार अता फरमा देंगे। अगर आपको किसी भी किस्म की मुश्किलें हैं और परेशानियां हैं या आपकी दुआएं कबूल नहीं हो रही या ज़िंदगी में बेसकूनी है, कोई परेशानी है या दिल में सुकून नहीं है, तो बाद नमाज फ़जर व बाद नमाज इशा 1000 मरतबा या समदो पढ़कर दुआ करें। इंशाअल्लाह आपकी दुआएं कबूल होंगी, मुश्किलें आसान होंगी और आपको दिली सुकून नसीब होगा। और अगर कोई शख्स अपने रिस्क में इजाफ़ा होने के बावजूद भी ये चाहता है कि उसके घर में हमेशा खुशहाली रहे, तो बाद नमाज फ़जर 100 मरतबा अल्लाहुस समद पढ़ लिया करे, तो रिस्क में कभी भी कमी या तंगी नहीं आएगी। अगर किसी औरत का शौहर ज़ालिम हो, मारपीट करता हो या उसकी ज़ुबान ख़राब हो, यानी कि वो गालम गलोच करता हो, बदज़ुबानी करता हो, तो बिस्मिल्लाहिस समद 10 मरतबा पढ़कर शौहर के माथे पर फूंक दें या फिर उसे खाने या पीने की चीज़ में पढ़कर फूंक कर खिला पिला दें, तो इंशाअल्लाह चंद दिनों में ही उसका मिजाज बेहतर हो जाएगा और उसकी बदतमीज़ियों की आदत दूर हो जाएगी। और अगर आप चाहते हैं कि आप कभी भी किसी के मोहताज ना हों, लोग ही आपसे मदद मांगने आएँ,
تو آپ نے اس نام یا سمدوں کا بکثرت ورد کرنا ہے۔ جب آپ اس کا بکثرت ورد کریں گے تو آپ کو اللہ تعالیٰ مخلوق سے بے نیاز کر دے گا، کبھی آپ کسی کے محتاج نہ ہوں گے، بلکہ لوگ آپ کے پیچھے آپ کے عزت اور احترام میں کھڑے رہیں گے۔ اور اگر آپ کو کرنی ہے اپنی من پسند شادی، یا آپ کو ہے کسی سے محبت جس کو آپ پانا چاہتے ہیں لیکن بہت سی رکاوٹیں ہیں، تو ایک آسان سا عمل ہے کہ اول آخر 11 مرتبہ آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، پھر ایک مرتبہ قل هو اللہ احد، قل هو اللہ احد پوری آیت کو پڑھ کے اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے اللہ الصمد 100 مرتبہ۔ 100 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے ایک بار باقی سورت کو مکمل کر لینا ہے۔ اس طرح سے آپ نے ایک ہی دن میں 11 مرتبہ یہ عمل کرنا ہے، اور اس کے بعد آخر میں بھی 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کر آپ نے دعا کرنی ہے جس کو آپ پسند کرتے ہیں یا جہاں آپ نے شادی کرنی ہے۔ 7 دن مسلسل آپ نے اسی طرح یہ عمل کرنا ہے، بیچ میں ناگا نہیں آنا چاہیے۔ انشاءاللہ دعا کرنے کے بعد آپ کو اس بات پہ یقین ہونا چاہیے کہ ان 7 دنوں کے درمیان ہی اللہ تعالیٰ ایسے اسباب پیدا کرے گا جو کہ آپ کے لیے آسانیاں کریں گے، اور آپ کی من پسند جگہ پر شادی ہو جائے گی یا آپ کو آپ کی محبت مل جائے گی۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ کے یہاں آپ کو مقام صدق و صفا یعنی کہ ظاہر و باطن میں سچا لکھا جائے، آپ کو ہر طرح سے سچا یعنی کہ صادق لکھا جائے، تو تہجد کے وقت سجدے میں سر رکھ کر 115 مرتبہ یا سمدو پڑھے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرے، تو انشاءاللہ تعالیٰ چند دنوں میں ہی آپ مقام صدق اللہ کے یہاں پا لیں گے، یعنی کہ اللہ کے یہاں آپ ظاہر و باطن میں سچے لکھے جائیں گے۔ اور اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ لوگوں کی محتاجی سے بچے رہیں، کبھی بھی آپ کو کسی سے اپنی ضرورت بیان نہ کرنی پڑے، اور آپ کو لوگ خود سے توجہ دیں، محبت دیں، اور خود سے آپ کا کام کرنے کے لیے آگے بڑھیں، تو اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ 402 مرتبہ یا سمدو پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں۔ 90 دن مسلسل یہ عمل کر لیں، انشاءاللہ تعالیٰ تمام مخلوق آپ سے خود آپ کی مدد کرنے کا کہے گی، آپ کو کبھی کسی سے کچھ بھی کہنا نہیں پڑے گا، اور سب آپ کی عزت کریں گے۔ اگر کسی شخص کو بھوک یا پیاس بہت زیادہ لگتی ہو، اسپیشلی بھوک جو کہ برداشت نہ ہوتی ہو، اور وہ غصے میں آ جاتا ہو یا اسے پریشانی ہوتی ہو، تو ایسے شخص کو یہ چاہیے کہ ہر نماز کے بعد 19 مرتبہ یا سمدو پڑھ لے، اول آخر 1 مرتبہ درود شریف کے ساتھ، تو اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے اس کی بھوک اور پیاس کو کنٹرول کر دیں گے، اور اس کو پھر کسی بھی چیز کی پریشانی نہیں ہوگی، نہ ہی وہ بھوک اور پیاس کے ہاتھوں اتنا مجبور ہوگا کہ وہ بد اخلاق یا بد مزاج ہو جائے۔ اور اگر آپ کسی بھی کھیل کے مقابلے میں، تعلیم کے مقابلے میں، یا پھر دشمن سے مقابلے میں ہیں، یا آپ کسی قانونی کیس کی وجہ سے عدالتوں میں جاتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو جہاں بھی جائیں مقابلے میں کامیابی ملے، تو آپ کو چاہیے یا تو آپ خود مقابلے میں جانے سے پہلے یا اس سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے، خود یا تو 10,000 مرتبہ یا سمدوں کا ورد کر لیں، یا پھر چند لوگ گھر کے اکٹھے ہو کر یا سمدوں کو 10,000 مرتبہ پڑھ لیں، اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ۔ اور جب آپ اس مقابلے کے لیے یا عدالت میں جائیں تو خود پر مسلسل یا سمدوں کا ورد طاری رکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی زبان پر جب یا سمدوں کا ورد ہوگا تو اللہ تعالیٰ آپ کو ایسی کامیابی اور فتح عطا فرمائیں گے جس کا آپ کو گمان بھی نہیں ہوگا۔ تو یہ ہیں وہ تمام بہترین وظائف جو کہ آپ کو ہر طرح سے کرامت ثابت ہو سکتے ہیں اور آپ کی مشکلات اور پریشانیوں کو دور کرنے کا سبب بن سکتے ہیں۔ تو سچے یقین کے ساتھ 5 وقت کی نماز کے ساتھ ان وظائف کو کیجئے اور اپنی مشکلات اور پریشانیوں کو دور کیجئے، اپنے رزق میں اضافہ کیجئے، برکتیں سمیٹیے اور نعمتوں اور رحمتوں کا اللہ کا شکر ادا کرتے رہیے۔ یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز اسے صدقہ جاریہ سمجھ کے لائک اور شیئر کیجئے۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، ہمارے چینل انفو جسٹ انفو کو سبسکرائب کیجئے تاکہ آنے والی تمام بہترین ویڈیوز آپ کو ملتے رہیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔